बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपको देने जा रहे हैं कि शाइनिंग इंडिया को बैक गियर लग गया है। नाज़रीन, सऊदी अरब ने पाकिस्तान से दोस्ती का हक अदा करते हुए भारत को एक बहुत बड़ा झटका दिया है, जिसके बाद मोदी सरकार की नींदें हराम हो चुकी हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, सऊदी अरब के इंटेलिजेंस चीफ की जानिब से एक बड़ा बयान दिया गया है, जिसने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दुश्मनों पर ख़ास तौर पे नाज़रीन जो मशरक़ वस्ता के अंदर बड़ी ताकतें हैं, सऊदी अरब के करीब उनके कान लाल कर दिए। और दूसरी एक और बड़ी अहम तरीन खबर है कि मगरबी महाज से हवाओं के रुख तब्दील होना शुरू हो गए। नाज़रीन, पहले जो इनके वज़ीर दाखिला हैं, उनकी जानिब से बयान आया और अब जो है वज़ीर ख़ारजा की जानिब से पाकिस्तान के हवाले से बड़ा बयान सामने आया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ, उस दिफाई मुआहदे के बाद सऊदी अरब ने यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान यानी गवादर से लेकर रियाज तक जो है एक बड़ी स्ट्रेटजिक लाइन जो है वो खींच दी गई है। और इस लाइन में ये फैसला कर लिया गया है जो पाकिस्तान के मफाद के फैसले होंगे वो सऊदी अरब करेगा, ख़ास तौर पे भारत के हवाले से। और ये बड़ा वाज़ेह तौर पे मैसेज पाकिस्तान और सऊदी अरब के स्ट्रेटजिक मुआहदे के दरमियान मौजूद है। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि शाइनिंग इंडिया का जो एक चूरन पूरी दुनिया को भारत बेच रहा था और बड़े पैमाने पे जो ओवरसीज हैं इनके उनको भेजा जा रहा था दीगर ममालिक के अंदर, अब नाज़रीन सऊदी अरब ने बड़ा झटका दे दिया है। नाज़रीन, ये बड़ा झटका क्या है? 2025 के अंदर भारतीयों की बड़ी तादाद जो है वो निकाली गई है मुल्क से। सिर्फ सऊदी अरब से 11,000 भारतीय शहरियों को जो है वो मुल्क बदर किया गया, उनको जो है मुल्क से निकाला गया। और वजह बिल्कुल वही कुछ जराइम और फिर जो है जो गैर कानूनी स्टे और दीगर मामलात जो कि होते हैं, कफील और फिर जाली कंपनी और दीगर मामलात की वजह से इस वक्त भारतीयों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो नाज़रीन सऊदी अरब के अंदर छुप के काम कर रही है। और इनकी जो वजारत है वो बिल्कुल आउट ऑफ वर्किंग हुई पड़ी है, कोई उस हवाले से इकदाम नहीं उठा पा रहे। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ा झटका जो है वो भारत को ये लगा कि पूरी दुनिया से मजमूई तौर पे 24,000 यानी 81 ममालिक से 24,600 भारतीयों को मुल्क से निकाला गया है 2025 में और 11,000 जो है सिर्फ सऊदी अरब से निकाले गए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में इस वक्त भारतीयों को जो है वो बैक गियर लग चुका है। अभी पाकिस्तान के हवाले से आपको बताया कि तकरीबन 4,000 पाकिस्तानियों को मुख्तलिफ ममालिक से ओवरस्टे या दीगर वजूहात की वजह से निकाला गया, तो उस पर पाकिस्तान ने काफ़ी ज़्यादा सख्ती की। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों को ऑफलोड किया जाना शुरू किया गया, तो उसके पीछे भी यही रीजंस बताई गई। ख़ासतौर पे जो ये ममालिक हैं, अरब ममालिक हैं, उनके अंदर जो मामला यानी जो गैर कानूनी स्टे के हवाले से चीज़ें थी, उस पर पाकिस्तान को जो है ये बड़ा कदम उठाना पड़ा। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त सऊदी अरब और पाकिस्तान के जो स्ट्रेटजिक ताल्लुकात हैं उसकी वजह से सऊदी अरब कोई भी ऐसी चीज़ जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो उसको बिल्कुल भी सऊदी अरब में बर्दाश्त नहीं कर रहा। अभी आपने देखा कि रिसेंटली जो धुरंधर मूवी है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनाई गई, तो उसको सऊदी अरब ने न सिर्फ अपने मुल्क में बैन किया बल्कि आसपास के जो अरब ममालिक हैं, जो उनके दोस्त ममालिक हैं, वहाँ पर भी पाबंदी लगवाई। मजमूई तौर पर 8 अरब ममालिक के अंदर मुकम्मल तौर पर इस मूवी को बैन करके तो वापस भेज दिया गया। तो ये एक बड़ा और अहम तरीन फैसला किया गया। नाज़रीन, इस वक्त भारत पूरी दुनिया से रुसवा हो रहा है। मामलात इनके बिल्कुल जो ये कदम उठाते हैं, हर अगला कदम जो है वो मज़ीद गहराई में इनको लेकर जा रहा है। अफ़गानिस्तान के अंदर इन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ महाज गर्म करने की कोशिश की, लेकिन अब अफ़गानियों को भी आहिस्ता आहिस्ता होश आना शुरू हो गया। अच्छे जाके सऊदी अरब के अंदर 3 अदवार हुए हैं बातचीत के, और उसके बाद
جو امیر متقی خان ہے اس نے ایک تازہ ترین بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اور ہم جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک پازیٹیو چیز ہے اور شاید اس وجہ سے کیونکہ اس وقت وہاں پہ حالات بڑے خراب ہو رہے ہیں ناظرین، جو بے روزگاری ہے وہ 75% تک پہنچی ہوئی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ 100 میں سے اگر 75 بندے جو ہیں وہ بے روزگار ہیں تو وہاں پہ معیشت کے کیا حالات ہونے ہیں۔ معیشت بری طرح سے گراوٹ کا شکار ہے۔ جو پاکستان سے سمگلنگ ہوتی تھی، جو دیگر ممالک سے سامان آتا تھا، وہ سارے کا سارا بند پڑا ہے۔ اور ابھی جو ہے وہ یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ جو بھارت ہے اس کے ساتھ مل کے یہ کسی نئے ٹریڈ روٹ کے اوپر کام کریں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک لالی پوپ ہیں عوام کو خوش کرنے کے لیے۔ حقیقت میں بری طرح سے پٹ چکے ہیں افغانی اور ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ پاکستان کے بغیر ہم پوری دنیا میں ذلیل ہوں گے۔ اسی وجہ سے انہوں نے دوبارہ سے پاکستان سے رجوع کرنے کے لیے پاکستان سے اب پاکستان کے بارے میں جو پازیٹیو بیانات ہیں وہ دینے شروع کر دیے۔ سراج الدین حقانی نے بھی کہا تھا کہ ہم دوحہ معاہدے کی جو ابتدائی شرائط ہیں اس میں افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، اس پر ہم عمل درآمد کروائیں گے۔ تو یہ بھی ایک پازیٹیو خبر ہے۔ لیکن جو ہیبت اللہ اخونزادہ کے انڈر کام کرنے والے لوگ ہیں وہ اس وقت ناظرین بڑا ریجڈ قسم کی پالیسی اپنائے ہوئے ہیں جس کو خود افغان طالبان جو ہیں وہ ریجیکٹ کرتے جا رہے ہیں، جو ان کے اندر لیڈرشپ ہے۔ تو ایک پازیٹیو چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ ہیبت اللہ اخونزادہ کی جو سخت قسم کی اور بڑی ایسی پالیسیز جو کہ عوام کے لیے بھی اور عالمی سطح پہ بھی ناگوار گزر رہی ہیں، اس کو رد کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین بھارت کی وہاں پہ جو پالیسی تھی پاکستان کے خلاف وہ بری طرح سے ناکامی کا شکار ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بڑی کامیابی ہے کہ پاکستان نے معاملات کو آگے بڑھانے کی بجائے صرف راستہ بند کیا ہے، سمگلنگ روکی ہے، بارڈر جو ہیں وہ کلوز کیے ہیں، تو ان کو عقل آنا شروع ہو گئی۔ اس کے بعد ناظرین دوسری اور اہم خبر ہے وہ ہے سعودی عرب کے سابق انٹیلیجنس چیف شہزادہ فیصل بن ترکی جو ہیں ان کی جانب سے بیان دیا گیا ہے، اور یہ ناظرین جو بیان ہے یہ بڑا اہم اور غیر معمولی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر اگر امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو نارمل کریں گے تو ہم اس طرح کا لفظ سننا بھی نہیں چاہتے۔ اس طرح کی پالیسی سعودی عرب کے اندر ہے کہ جو اس طرح کی سچویشن ہے یہ ہم ترکی بن فیصل جو ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہم بالکل اس کو قابل قبول نہیں کریں گے، اور جب تک ایک نارمل معاملات جو ہیں وہ فلسطین کے ساتھ نہیں ہوں گے، ایک آزاد اور خود مختار ریاست جب تک وجود میں نہیں آتی تب تک کوئی بات چیت کسی قسم کی نہیں ہوگی، یعنی بات چیت کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ تو یہ ایک سخت ترین میسج جو ہے وہ سعودی عرب کی جانب سے دے دیا گیا ہے، جس سے کم از کم جو یہ لوگ سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم جو ہے وہ سعودی عرب کو کسی اور طرح کے لالچ دے کے دباؤ دے کے کسی طریقے سے ہم جو ابراہم اکارڈ ہے اس کا حصہ بنا لیں گے، تو یہ ان کے لیے بھی واضح طور پہ ایک میسج ہے کہ جب تک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں نہیں لایا جاتا تب تک کوئی کسی قسم کی بات چیت ہی نہیں کی جائے گی۔ ناظرین اگر آپ دیکھیں تو جب تک یہ جنگ شروع ہوئی تھی، اس جنگ سے پہلے سعودی عرب اور اسرائیل اس معاہدے کو کمپلیٹ کرنے کے بالکل نزدیک پہنچ چکے تھے، لیکن اب جو کچھ وہاں پہ ہو چکا ہے اس کے بعد چیزوں کو جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے کور کریں، اور دونوں طرف معاملات اور بات چیت کے علاوہ بہت ساری چیزیں بیک گراؤنڈ میں چل رہی ہیں۔ ہوپ فلی کہ انشاءاللہ معاملات جو ہیں وہ سالو ہوں گے اور آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست بنے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔